हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो। आज हम बात करने वाले हैं फेडरल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट के बारे में और उसके फेडरल फीचर्स देखेंगे और साथ ही साथ उसके यूनिटरी फीचर्स भी देखेंगे। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो टॉपिक की ओर चलते हैं। तो अब हम बात करेंगे जो पॉलिटिकल साइंटिस्ट्स हैं, उन्होंने गवर्नमेंट क्लासिफाई की है इनटू यूनिटरी एंड फेडरल ऑन द बेसिस ऑफ रिलेशन बिटवीन द नेशनल गवर्नमेंट एंड द रीजनल गवर्नमेंट। अगर हम डेफिनेशन की बात करेंगे, जो यूनिटरी गवर्नमेंट होती है वो ऐसी गवर्नमेंट होती है जिसमें नेशनल गवर्नमेंट ऑल पावर्स एग्जिस्ट करती है, और जो रीजनल गवर्नमेंट होती है वो डेराइव करती है अपनी अथॉरिटी फ्रॉम नेशनल गवर्नमेंट से। अगर अब हम फेडरल गवर्नमेंट की बात करेंगे, जो फेडरल गवर्नमेंट होती है उसमें जो पावर होता है वो डिवाइड होता है बिटवीन द नेशनल गवर्नमेंट एंड द रीजनल गवर्नमेंट बाय द कॉन्स्टिट्यूशन इटसेल्फ। खुद उसे कॉन्स्टिट्यूशन डिवाइड करती है। इसके बाद जो ब्रिटेन, फ्रांस, जापान, चाइना, इटली, बेल्जियम, नॉर्वे, स्वीडन, स्पेन, इन सभी कंट्रियों के पास यूनिटरी मॉडल ऑफ गवर्नमेंट है। लेकिन यूएसए, स्विट्ज़रलैंड, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, रशिया, ब्राज़ील, अर्जेंटीना, जो ये मुल्क हैं उनके पास फेडरल मॉडल ऑफ गवर्नमेंट मौजूद है। और जो फेडरल गवर्नमेंट होते हैं उसे हम नेशनल गवर्नमेंट भी कह सकते हैं और फेडरल गवर्नमेंट भी कह सकते हैं और सेंट्रल गवर्नमेंट और यूनियन गवर्नमेंट भी कह सकते हैं। और जो रीजनल गवर्नमेंट है उसे हम स्टेट गवर्नमेंट भी कह सकते हैं और प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी कहते हैं। अब हम टर्म फेडरेशन की बात करेंगे। ये जो फेडरेशन है ये डेराइव किया गया है फ्रॉम लैटिन वर्ड फ्यूडस से, इसका मतलब है ट्रीटी और एग्रीमेंट। तो अब हम कह सकते हैं जो फेडरेशन है ये एक्चुअली एक न्यू स्टेट है, यानी पॉलिटिकल सिस्टम है जो फॉर्मड हुई है थ्रू ट्रीटी और एग्रीमेंट बिटवीन द वेरियस यूनिट्स। और जो यूनिट्स होते हैं फेडरेशन के, उन्हें बहुत सारे नामों से जाना जाता है, जैसे कि स्टेट्स जो यूएसए में बोले जाते हैं, और जो स्विट्ज़रलैंड में उनको कैंटन्स भी बोलते हैं, और कनाडा में प्रोविंसेस बोलते हैं, और जैसे कि रशिया में उनको रिपब्लिक्स बोलते हैं। उसके बाद हम देखेंगे जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वो फेडरल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट एग्जिस्ट करता है, यानी जो फ्रेमवर्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन थे उन्होंने फेडरल सिस्टम दो रीज़नों से अडॉप्ट किया है। और जो पहला रीज़न है वो लार्ज साइज़ ऑफ कंट्री यानी वास्टनेस ऑफ कंट्री है, तो इसलिए। और जो दूसरा है वो सोशो कल्चरल डाइवर्सिटी है। देखेंगे कुछ फेडरल फीचर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। उसमें पहला आता है ड्यूअल पॉलिटी। जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसने इस्टेब्लिश किया है ड्यूअल पॉलिटी, जिसमें आता है यूनियन एट द सेंटर एंड द स्टेट्स। जो कॉन्स्टिट्यूशन है एक्चुअली उसने इंडो किया है, यानी इन स्टेट और सेंटर को सॉवरन पावर्स बांट दिए हैं ताकि वो एक्सरसाइज करे इन द फील्ड असाइन्ड टू देम रेस्पेक्टिवली। यानी जो यूनियन गवर्नमेंट है वो डील करता है मैटर्स ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस लाइक डिफेंस, फॉरेन अफेयर्स, करेंसी, कम्युनिकेशन एंड सो ऑन। और जो स्टेट गवर्नमेंट होता है उसका काम ये होता है लुक आफ्टर द मैटर्स ऑफ रीजनल एंड लोकल इंपॉर्टेंस लाइक पब्लिक ऑर्डर, एग्रीकल्चर, हेल्थ, लोकल गवर्नमेंट एंड सो ऑन। उसके बाद हम देखेंगे दूसरा फीचर कॉन्स्टिट्यूशन का, वो है रिटन कॉन्स्टिट्यूशन। जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो एक्चुअली रिटन कॉन्स्टिट्यूशन ही नहीं है, बल्कि वो एक लेंथीएस्ट कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द वर्ल्ड है। अगर हम ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन की बात करेंगे तो वो कंटेन कर रहा था एक प्रेम्बल और 395 आर्टिकल्स जो डिवाइड हुए थे 22 पार्ट्स में, और 8 शेड्यूल्स थे। लेकिन एट प्रेजेंट अगर हम 2016 की बात करेंगे तब वो एक प्रेम्बल कंटेन करता था और 465 आर्टिकल्स जो डिवाइड हुए थे 25 पार्ट्स में एंड 12 शेड्यूल्स थे। तो इससे ये स्पेसिफाइज करता है कि स्ट्रक्चर, ऑर्गेनाइजेशन, पावर्स एंड फंक्शंस ऑफ द बोथ सेंटर एंड स्टेट गवर्नमेंट, और ये प्रिस्क्राइब करता है उनके लिमिट्स से जहाँ तक वो ऑपरेट कर सकते हैं। उसके बाद इसका तीसरा फीचर डिवीजन ऑफ पावर्स। जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसने डिवाइड किए हैं पावर्स बिटवीन द सेंटर एंड द स्टेट इन टर्म्स ऑफ यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट एंड कॉन्करेंट लिस्ट इन द 7th शेड्यूल। ये जो यूनियन लिस्ट होता है ये कंसिस्ट करता है 100 सब्जेक्ट्स। ओरिजिनली ये 97 सब्जेक्ट्स कंटेन करता है, और जो स्टेट लिस्ट है वो 61 सब्जेक्ट्स कंटेन करते हैं, ओरिजिनली 66। और जो कंकरेंट लिस्ट है वो उसमें 52 सब्जेक्ट्स आते हैं, ओरिजिनली 47। और जो बहुत सेंटर और स्टेट होता है वो लॉज बनाता है ऑन द सब्जेक्ट ऑफ कंकरेंट लिस्ट। तो और अगर कोई केस ऑफ कॉन्फ्लिक्ट होता है तब सेंट्रल लॉ सुपीरियर बन जाता है। और जो रेजिड्यूरी सब्जेक्ट होता है, यानी जो इन 3 लिस्टों में
ایڈ نہیں ہوتا ہے وہ پھر سینٹر کو دیا جاتا ہے. آتا ہے سپریمیسی آف دا کانسٹیٹیوشن. جو کانسٹیٹیوشن ہوتا ہے وہ ایکچولی سپریم اور ہائیسٹ باڈی ہوتا ہے, ہائیسٹ لا آف دا لینڈ ہوتا ہے, اور جو سینٹر اور اسٹیٹ جو لاز بناتے ہیں وہ ضروری کنفرم ہونے چاہیے ٹو اٹس پروویژنز, ادروائز وہ ڈکلیئر ایز انویلڈ بھی ہو سکتے ہیں بائی دا سپریم کورٹ, اور ہائی کورٹ بھی ان کے لیے جوڈیشل ریویو بھی کر سکتا ہے. تو ہم کہہ سکتے ہیں جو آرگنز آف گورنمنٹ ہے جیسے کہ لیجسلیٹو, ایگزیکٹو, جوڈیشل ایٹ بہت لیولز وہ ضروری آپریٹ ہونی چاہیے ود ان جوریسڈکشن جو کانسٹیٹیوشن نے پرسکرائب کی ہے. اس کے بعد ہم دیکھیں گے بائی کیمرلزم. کانسٹیٹیوشن پرووائڈ کرتا ہے بائی کیمرا لیجسلیچر جس میں کنسسٹ کرتا ہے اپر ہاؤس جسے ہم راجیہ سبھا بھی کہتے ہیں, اور جو لور ہاؤس جسے ہم لوک سبھا بھی کہتے ہیں. اور جو راجیہ سبھا ہوتا ہے وہ ریپرزینٹ کرتا ہے اسٹیٹس آف انڈین فیڈریشن, اور جو لوک سبھا ہوتا ہے وہ ریپرزینٹ کرتا ہے پیپلز آف انڈیا ایز اے ہول. اور جو راجیہ سبھا ہوتا ہے وہ ایون لیس پاورفل چیمبر ہوتا ہے جس کو فیڈرل ایکویلیبرم مینٹین کرنا پڑتا ہے بائی پروٹیکٹنگ اینڈ انٹرسٹ آف دا اسٹیٹس اگینسٹ دا انٹرفرنس آف دا اسٹیٹ. کانسٹیٹیوشن کے بارے میں بات کریں گے تو اس میں پہلا آتا ہے اسٹرانگ سینٹر, یعنی جو اگر ہم فیڈرل اینگل کے طرف سے بات کریں گے جو ڈویژن آف پاورز ہوتا ہے ان فیور آف سینٹر تو وہ ہائیلی انیکویٹیبل ہوتا ہے, کیونکہ اگر ہم فرسٹلی بات کریں گے پہلا پوائنٹ جو ریجنل لسٹ ہوتا ہے وہ کنٹین مور سبجیکٹس کرتا ہے دین دا اسٹیٹ لسٹ, اور جو سیکنڈ پوائنٹ ہم بات کریں گے وہ ہے جو یونین لسٹ ہوتا ہے وہ مور امپورٹنٹ سبجیکٹ کنٹین کرتا ہے دین یونین اسٹیٹ لسٹ سے. اور جو تھرڈ یونٹ ہوتا ہے وہ جو یعنی سینٹر جو ہوتا ہے وہ اوور رائڈنگ ہوتا ہے اتھارٹی اوور دا کنکرنٹ لسٹ. اور جو فائنلی ریزیڈوری پاورز ہوتے ہیں وہ بھی ویسٹ ہوتے ہیں وتھ سینٹر. اور اگر ہم یو ایس اے کی بات کریں گے تو وہاں جو پاورز ہوتے ہیں وہ سب انڈر ہوتے ہیں ان دا اسٹیٹس. تو اب ہم بول سکتے ہیں جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ یونین سسٹم میں سینٹر بہت اسٹرانگ ہوتا ہے. اس کے بعد ہم بات کریں گے سنگل کانسٹیٹیوشن. جو یوزولی فیڈریشن میں ہوتا ہے جو اسٹیٹس ہوتے ہیں ان کے لیے اپنی الگ کانسٹیٹیوشن ہوتی ہے جو سپریٹ کرتے ہیں ان کو سینٹر سے, لیکن انڈیا میں اس کے برعکس ہے, یعنی کوئی بھی پاور اسٹیٹ کو نہیں دیا جاتا ہے تاکہ وہ اپنی کانسٹیٹیوشن بنائے اپنے اسٹیٹ میں. جو کانسٹیٹیوشن آف انڈیا ہے وہ صرف ایک ہی کانسٹیٹیوشن کنٹین کرتی ہے جو سینٹر پہ بھی لاگو ہے اور اسٹیٹ میں بھی. تو اس کے حوالے سے جموں اینڈ کشمیر صرف ایک اسٹیٹ ہے جس کا خود اسٹیٹ کانسٹیٹیوشن ہے. اس کے بعد ہم بات کریں گے فلیکسیبلٹی آف دا کانسٹیٹیوشن کے بارے میں. جو کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ پروسیس ہوتا ہے وہ لیس ریجڈ ہوتا ہے دین ان ادر فیڈریشنز, اور جو بلک آف کانسٹیٹیوشن ہوتا ہے وہ امینڈ ہوتا ہے بائی یونیلیٹرل ایکشن آف دا پارلیمنٹ, یعنی وہ ادھر بائی سمپل میجورٹی اور اسپیشل میجورٹی سے امینڈ ہوتے ہیں. اور جو بھی پاور جو کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ میں انیشیٹ ہوتا ہے وہ صرف لائی کرتا ہے آن سینٹر. اگر ہم یو ایس اے کی بات کریں گے جو اسٹیٹس ہوتے ہیں وہ پرپوز کرتے ہیں امینڈمنٹ ٹو دا کانسٹیٹیوشن. اس کے بعد ہم بات کریں گے ایمرجنسی پروویژنس کے بارے میں. جو کانسٹیٹیوشن ہوتا ہے وہ کنٹین کرتا ہے 3 ٹائپس آف ایمرجنسی جس میں آتا ہے نیشنل, اسٹیٹ اینڈ فائنانشل ایمرجنسی. لیکن ایمرجنسی کے دوران جو سینٹرل گورنمنٹ دیا وہ ایک پاورفل یونٹ بنتی ہے, اور جو اسٹیٹ گورنمنٹ ہے وہ انڈر کنٹرول ہوتی ہے سینٹر کے, اور یہ جو کنورٹ ہوتا ہے فیڈرل اسٹرکچر انٹو یونٹری اسٹرکچر یہ وداؤٹ کسی فارمل امینڈمنٹ آف کانسٹیٹیوشن کی ہوتی ہے. تو یہ قسم کی ٹرانسفارمیشن کسی ادر فیڈریشن میں نہیں پائی جاتی ہے. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں سنگل سٹیزنشپ کے بارے میں. انسپائٹ آف ڈیول پالیٹی جو کانسٹیٹیوشن آف انڈیا ہے, یعنی جیسے کہ کینیڈا کی کانسٹیٹیوشن ہے, یہ دونوں ملک اڈاپٹ کرتے ہیں سنگل سٹیزنشپ. جیسے کہ انڈین سٹیزنشپ صرف سٹیزنز ہیں انڈیا کے, نہ کہ کسی سیپریٹ اسٹیٹ کے جہاں وہ پیدا ہوئے ہیں. لیکن جو باقی فیڈرل اسٹیٹس ہیں جیسے کہ یو ایس, سوئٹزرلینڈ اور آسٹریلیا, ان کے پاس ڈیول سٹیزنشپ ہے, یعنی اس کے پاس نیشنل سٹیزنشپ ہے اور ایز ویل ایز اسٹیٹ سٹیزنشپ بھی ہوتے ہیں.